ऐसे गुनाह जो बंदा कहता है कि मुझसे छूटते नहीं, वो सिर्फ काफ पढ़े, काफ। असाब काफ का नाम आते ही शैतानी और नफ्स की ताकतें ऐसे खत्म हो जाती हैं कि बुझ जाती हैं। एक अमल का मुजाहिदा बताता हूं। फरमाया किसी गुनाह पे कुदरत थी, अल्लाह के लिए छोड़ दिया। अब उस गुनाह के छोड़ने वाला जो अमल है वो संभाल के रख दे, अल्लाह को कहे अल्लाह तेरे पास अमानत है, जब कोई मुसीबत आएगी मैं तुझसे लूंगा और इसके वसीले से मेरी मुसीबत टाल देना। क्योंकि उसमें मुशक्कत आई थी, उसमें कुर्बानी आई थी, उसमें नागवारी आई थी। और बाज़ औक़ात नज़र बद इंसान की होती है, बाज़ औक़ात जिन्नात की होती है। और बीमारी भी हो चाहे नज़र बद हो, आप शीशे के सामने खड़े होके या सामने बैठ के अपने आप को देखते हुए अव्वल आखिर 3 बार दरूद शरीफ और एक तस्बीह पढ़ें बिस्मिल्लाह माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और फिर शीशे ही में अपने आप को देखते हुए फूंक मार दें, शीशे में फूंक मारें। और दूसरी चीज ये है कि आप या हाफिज हो या हफीज हो या रकीब हो या वकील हो या सलाम हर नमाज के बाद 11 बार पढ़ें। आप यही अमल तस्बीह यही वजीफा पूरे एतमाद और तवज्जो से करें, इंशाअल्लाह खैर होगी। से बिजनेस के नाम पे कर्ज लिया था, अब वापस नहीं कर रहा, बल्कि वापस करने के बजाय बहुत तंग करता है, डराता धमकाता है कि मैं उससे पूछूं नहीं, यहाँ तक कि कोर्ट में केस जाने वाला है। आप एक आयत पढ़ें, फ़कुतिया दाबिरुल कौमिल्लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पढ़ें बहुत कसरत से, सारा दिन खुला और बहुत ज्यादा पढ़ें। और एक तस्बीह सुबह शाम पढ़ें, बिस्मिल्लाह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन या जामिओ या मुईदो। बस ये एक तस्बीह सुबह शाम उनका तसव्वुर करके और बाकी सारा दिन यही वजीफा और यही अमल पूरे यकीन तवज्जो से पढ़ेंगे। आका का फरमान है, जो कर्जे के दरवाजे खोलता है उसके घर पे एक झंडा है, सिवाय इंसानों और जिन्नात के सारी मखलूक देखती है, और उस झंडे के ऊपर लिखा होता है फक्र फक्र फक्र, गुर्बत, तंगदस्ती, फकीरी। जो कर्जे के दरवाजे खोलता है, बाद लोगों को बहुत शौक है, इतना ज्यादा कर्जे लेते हैं, हर बंदे से कर्जे के दरवाजे खोल देते। और फरमाया उस घर पे अल्लाह पाक कहता है फरिश्तों जाओ एक झंडा लगा दो और लिख दो जाके, लिख दो जाके, इस घर से फक्र कभी खत्म नहीं होगा, और फक्र खत्म नहीं होगा। कि मेरा 3 साल का बेटा है जी, वो अभी तक कुछ बात वगैरह नहीं करता है, खाता पीता नहीं है, और उसकी तरफ से बहुत परेशानी है। सिर्फ 11 बार सूरत अलम नशरा पढ़ के उसके मुंह और कानों में फूंक मारें हर नमाज के बाद, घर का हर फर्द, वरना कोई 2 फर्द 1 फर्द करे। और अगर बिलफर्ज बच्चा सामने नहीं है तो तसव्वुर में उसके कानों और नाक, उसके कानों और मुंह में फूंक मारे। और लोगों को अपनी यूट्यूब चैनल हर वक्त सब्सक्राइब कराएं, आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपकी मुसीबत टालेगा। आप अगर परेशान हैं, कर्जे में डूबे हुए हैं, शादियों के मसाइल हैं, आप सुबह शाम 101 बार सूरत कुरैश पढ़ें, हर दफा बिस्मिल्लाह 7 हो, अव्वल आखिर 3 बार दरूद पाक हो, और सारा दिन खुला फसयक्फीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम। बहुत पढ़ें और बहुत ज्यादा पढ़ें। एक वजीफा था या हफीजो जो आपने बताया था 313 दफा पढ़ना जी, तो वो इतना जो भी मैंने उसको पढ़ा है ना, तो अल्लाह ताला ने इतनी इसके अंदर मदद की है ना उस वजीफों को पढ़ने के बाद जी, कि जितने नंबर मैं सोच के जा रहा था ना पेपर के अंदर, मुझे उतने ही थे। या हसीबो जी, हफीजो नहीं, आपने हसीबो पढ़ा था, हफीजो, जबकि मेरा वजीफा हसीबो। हसीबू हजरत जी का हसीबू या हसीबू। जी ठीक ठीक। या हसीबो आपने पढ़ा 313 बार, जितने पेपरों में नंबर आपने चाहे उतने आपको मिले। जी बिल्कुल। और लोगों को अपनी यूट्यूब चैनल हर वक्त सब्सक्राइब कराएं, आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपकी मुसीबत टालेगा।
میری اولاد نہیں ہے نا، میرے جگر کا مسئلہ ہے، تو اس وجہ سے میری شوہر نے مجھے چھوڑ دیا ہے نا، سسرال والے بھی میرے ساتھ تعلق نہیں رکھتے، اور میرے شوہر 3 مہینے سے میرے ساتھ نہ بات کرتے ہیں، کچھ بھی نہیں۔ استخارہ کر کے بتا سکتے ہیں؟ جی میں استخارے کے مطابق جو بتاؤں آپ وہ کر لیں، آپ کے ساری مرادیں پورے، سارے مسئلے حل، سب مشکلیں انشاءاللہ دور ہو جائیں گی۔ استخارے کے گھر والے نہ مجھے لے کے جا رہے ہیں اور نہ میرے ساتھ کوئی تعلق رکھتے ہیں، وہ دوسری شادی کر رہے ہیں۔ آپ سارا دن فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اس کو وضو بے وضو بہت پڑھیں، سینکڑوں ہزاروں لاکھوں پڑھیں، اور دوسرا ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھیں، یا رب موسیٰ یا رب کلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور تیسرا دن کے کسی بھی وقت میں آیت کریمہ کے وہ 2 نفل پڑھیں جس کے بعد 3 بار سورۃ یاسین پڑھیں، اور اس کا ثواب حضور کے گھرانے کو پہنچائیں، انشاءاللہ آپ کا 11 دن میں کام ہو جائے۔ فرمایا جو روزانہ 40 بار سورۃ قل واللہ پڑھے گا، اللہ پاک جل شانہ اس کو پل صراط سے ایسے گزروا دیں گے کہ اس کو پتہ ہی نہیں چلے گا۔ کہے گا وہ سنا تھا دنیا میں پل صراط ساری عمر سنتا رہا، بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز، اور کچھ کم ہی ہوں گے جو اس کو پار کریں گے۔ تو فرمایا اچھا، تو آپ نے کیا فرمایا؟ جو بندہ کتنی بار؟ 40 بار سورۃ اخلاص پڑھے گا، سورۃ اخلاص وہ پل صراط سے گزر جائے گا۔ جو اذان اور اقامت کے درمیان، اذان ہوئی غور سے سننا، اور اقامت کے درمیان جتنا وقت 5 10 20 منٹ کا وقت ہے، جو اذان اور اقامت کے درمیان میں یہ دعا پڑھے گا اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ، جو بندہ یہ پڑھے گا اس کو 4 انعام ملیں گے۔ پہلا انعام اللہ یہ دیں گے کہ اللہ خطرناک بیماریوں سے بچائیں گے۔ دوسرا انعام اللہ یہ دیں گے اللہ اس کی تنہائیوں کو پاک کر دیں گے۔ تیسرا انعام اللہ یہ دیں گے کہ شر پھیلانے والے منتقم مزاج شریر لوگ اس سے اللہ دور کر دیں گے۔ اور چوتھا انعام اللہ یہ دیں گے کہ اللہ آخری وقت میں کلمہ نصیب، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ والمعافاۃ الدنیا، ایک روایت یہ ہے، اور ان کی روایت ہے اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ۔ ایک درویش دنیا سے رخصت ہوئے، کہنے لگے بیٹا پریشان نہ ہونا، تمہیں کبھی غربت نہیں آئے گی۔ رو رہے تھے، ان کا وقت روانگی کا تھا، دم واپسی تھی، رخصتی تھی، پریشان نہ ہونا، تمہیں کبھی فقر نہیں آئے گا، غربت نہیں آئے گی۔ کہا کیوں؟ کہا میں نے ساری زندگی صورت واقعہ پڑھی ہے اور اللہ سے برکت مانگی ہے، اور اللہ جل شانہ نے میری ساری زندگی کی محنت میں میرے ساتھ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ میں تجھے پالوں گا اور تیری نسلوں کو پالوں گا، اور تجھے کھلاؤں گا تیری نسلوں کو کھلاؤں گا، تجھے پہناؤں گا تیری نسلوں کو پہناؤں گا، اور تیری نسلوں کو ننگ سے، فقر سے، فاقہ سے، مفلسی سے، تنگ دستی سے، در کے بھیکاری ہونے سے بچاؤں گا۔ وعدہ کر دی اللہ نے، لہذا پریشان نہ ہونا اور اس عمل کو نہ چھوڑنا۔